ठीक है जी, चलें, वेरी नाइस। जी हाँ, वेलकम अबोर्ड टू द ऑफिशियल लॉन्च ऑफ 10th कोहोर्ट हमारा 6 फिगर कॉपीराइटर का। अब 6 फिगर कॉपीराइटर इज समथिंग, इट हैज टर्न इनटू अ प्रॉपर मूवमेंट। ये एक ऐसी चीज है जो ट्राइड और टेस्टेड है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये रिजल्ट्स आ रहे हैं, हमने यकीनन देखे होंगे और मोर टू कम इंशाल्लाह। और इस सेशन में आई विल शेयर हाउ यू कैन यूज कॉपीराइटिंग टू बीट इन्फ्लेशन एंड सप्लीमेंट योर इनकम। हालात आपके सामने ही हैं, इसमें कोई छुपी बात नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि इट इज़ अबाउट टाइम कि आपके पास कोई एक ऐसी हाई इनकम स्किल हो, उसको आप लेवरेज कर सको, उसमें टैप इन कर सको कि ये इन्फ्लेशन, अब मतलब हम डिस्कस भी कर रहे थे दोस्त कि अब कल्टस 41 लाख की है, और मतलब वो ऑल्टो है कार, आई गेस वो 28 लाख की है, अब तो नहीं है 26 लाख की है। तो मतलब ये वक्त आ गया, क्रेजी इन्फ्लेशन हो गई, और इसको बीट करने का एक ही तरीका है कि अपनी इनकम जो है उसको डॉलर्स में कर लें या पाउंड में कर लें या किसी फॉरेन करेंसी में कर लें। और उसका जो सबसे अच्छा तरीका होता है वो होता है सर्विस के थ्रू। और वो सर्विस क्या आप लोग ऑफर कर सकते हो, वो कॉपी राइटिंग की सर्विस है, उसके ऊपर भी हम बात करते हैं कि वंस यू डू दिस, वंस यू ऑफर दिस सर्विस, अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अपनी हर जिंदगी चेंज की है अल्लाह ने इसके तवसत से, इसके के मदद से। और वंस यू डू दैट, आप भी करोगे उसको, जब आप उसको अडॉप्ट करते हो, उसके ऊपर मेहनत करते हो, तो यू विल आल्सो बी इन अ पोजीशन टू आप जॉब छोड़ सको, अपने नया इनकम सोर्स बना सको, एक फुल प्रूफ तरीका के बुरे से बुरे हालात में भी आपकी इनकम आ रही हो, आपकी जॉब मार्केट की परवाह ना हो, आपको सैचुरेशन की परवाह ना हो, इन्फ्लेशन की परवाह ना हो, बॉसेस की, वो जो कम्यूट है, वो जो सारे मसाइल हैं जो कि नॉर्मली हम लोगों को दरपेश होते हैं, उनसे अगर आप आज़ादी चाहते हो तो दिस सेशन विल हेल्प यू अ लॉट विद दैट। अगर अभी रुपीज में अर्न कर रहे हैं तो आप बेशक लाख रुपया 1.5 लाख भी कमा रहे हो, किसी जॉब पे हो, दिन में 8-9 घंटे काम कर रहे हो, तो उससे निकल के डॉलर्स में जाना, और $1000 भी यार अगर अब आप देखो तो वो 2.5 लाख से ज्यादा बनता है, 2,70,000 रुपया बनता है। तो $1000 का भी अगर आप काम कर लो ऑनलाइन एक महीने के स्पैन पे, और उसमें बहुत ज्यादा उसके कंपैरिजन में, जॉब वाले कंपैरिजन में काम कम ही होता है, तो यू विल बी इन अ वे बेटर पोजीशन देन यू आर करंटली। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हम सब पे आसानी करे। और ये जो डेली हैसल है, दफ्तर जाना, सुबह 8 बजे उठना, अब मतलब सोच के भी मुझे उस पर परेशानी होती है। मेरे दोस्तों को मैं अक्सर बैठा होता हूँ तो उनसे जिक्र होता है, तो कह रहे होते हैं यार मैं निकलना है सुबह, मैंने दफ्तर जाना है सुबह 7 बजे, दिल नहीं कर रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से उस चीज़ से हम आज़ाद हैं, और इस चीज़ सेशन में आपके साथ ये शेयर करना है कि आप भी किस तरह से आज़ाद हो सकते हैं उससे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि लोकेशन से इंडिपेंडेंस किस तरह से आए, कि एक जगह पे आप फिक्सेटेड ना रहो, आपकी मर्जी हो, कभी कहीं जा रहे हो, कभी कहीं जा रहे हो। ये सब चीज़ें आपको, अल्लाह ने मुझे इसमें मुझे हेल्प किया है कॉपी राइटिंग के जरिए, और ये मैं आपके साथ आज शेयर करने आया हूँ। और मज़े की चीज़, इफ़ यू स्टिक विद मी सेशन के एंड तक, तो आपको एक मेरे से फ्री कंसल्टेशन कॉल में का भी मौका मिलेगा। ये अमूमन हम लोग एक बंदे के लिए करते हैं, लेकिन मूड पे डिपेंड करता है, होता है 2 के लिए भी कर देते हैं। लास्ट टाइम आई गेस जिनको मैंने ऑफर की थी उन्होंने अवेल नहीं किया, तो हो सकता है इस दफ़ा मैं 2 लोगों को दोबारा दे दूं। खैर वो मूड पे डिपेंड करता है और आपके पार्टिसिपेशन पे। इट इज़ अबाउट टाइम वी स्टॉप अर्निंग इन रुपीज। ये देखो डॉलर का रेट 278 पे है, हिस्ट्री में पाकिस्तान की इतना नहीं हुआ। मैं चीख रहा हूँ, एट द टॉप ऑफ माई लंग्स चीख रहा हूँ कि प्लीज ऑनलाइन को लेवरेज करो, ऑनलाइन की तरफ आओ। नहीं आओगे तो वो रेस जो है ना, वो पैसा इतना डिवैल्यू हो रहा है कि मसला होगा। इस वजह से प्लीज स्टार्ट अर्निंग इन डॉलर्स। उसके लिए आपके साथ ये स्किल शेयर करने आया हूँ। और बिफोर आई डाइव इनटू द डिटेल्स के किस तरह से ये कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं, पुराने स्क्रीनशॉट्स हैं, अब के रीसेंट स्क्रीनशॉट्स में नहीं दिखाता होता। ये पुराने जो हैं ये वही हैं सारे, अब वाले में दिखाऊंगा तो आप परेशान हो जाओगे कि ये क्या। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, लेकिन दिस इज जस्ट फॉर द सेक ऑफ शोइंग यू द पोटेंशियल ऑफ व्हाट आई एम अबाउट टू शेयर कि ये कॉपी राइटिंग है। ये अपवर्क का स्क्रीनशॉट है मेरा, ये फरवरी 2021 का है। 6000 6000 6000 6100 14000 2 महीने में। तो ये वाली जो सारा पोटेंशियल है ये कॉपी राइटिंग से किया गया। अल्लाह ने कॉपी राइटिंग को मेरे लिए वसीला बनाया, रिस्क का अल्लाह का करम था, मेहनत की, अल्लाह ने उसको रिवॉर्ड किया, और आपके सामने आज यहाँ मौजूद हूँ, ये अपॉर्चुनिटी शेयर करने आया हूँ आपके साथ। और ये देख सकते हो इसका ये पोटेंशियल है, और ये जस्ट एक ग्लिम्प्स है। ये तो तब की बात है जब मैं फाइवर पे काम बहुत एग्रेसिवली करता होता था। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से और लेवल पे आ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
تو دس از جسٹ دا بگننگ کہ یہ آپ کر سکتے ہو اف یو آر ولنگ ٹو پٹ ان دی ایفرٹ اور ہون دا اسکل. اور مزے کی چیز یہ ہے کہ دس از اے ریپیٹیبل پروسیس. یہ صرف میں نے نہیں کیا، کہ ایسا نہیں ہے کہ ایک دفعہ آیا میں نے کیا اور اس کے بعد کبھی ہو ہی نہیں سکا. یہ ریپیٹیبل پروسیس ہے. یہ بہت سارے لوگوں نے کیا، محسن نے کیا، مینا علی نے کیا، جیسے شائمہ کا ہے اسکرین شاٹ، یہ سلوا کا اسکرین شاٹ، یہ مختلف لوگوں کے اسکرین شاٹس ہیں، ہرشت کا. تو یہ ایک اور اسٹوڈنٹ ہیں، یہ ایک اور اسٹوڈنٹ ہے، یہ بھی فرسٹ ایئر میں یونیورسٹی کے. تو یہ سارے لوگوں نے بھی اس کو ریپیٹ کی اور 6 فگر ہٹ کیے ہیں وائل ایٹ دی یونیورسٹی. اب یہ والا جو اسٹوڈنٹ ہے یہ اب تقریباً 2.5 لاکھ روپے مہینہ پہ ماشاء اللہ سے پہنچے ہوئے ہیں. تو یہ آپ کی بگننگ جب ہو جاتی ہے اس کے بعد پھر آپ اسکیل پہ جاتے ہو. یہ فروری 2022 کا ہے. اب یہ اس سے بھی زیادہ ہے. 1,00,000 روپیہ تو اسٹوڈنٹ کو صرف میں مہینے کا دے رہا ہوں. ٹھیک ہے، امیجن کرو کام کرنے کا 1,00,000 روپیہ تو میں صرف اس کو دے رہا ہوں. اور یہ 2023 میں یہ $2,300 مہینے کے کما رہی تھیں. اب کہاں پہ ہوں گی؟ ٹھیک ہے. تو دس از دا پاور آف دس ویری اون، یہ اسکل جو ہے کاپی رائٹنگ کی. اور اس کے اوپر فردر بات کرتے ہیں. اس سے پہلے یہ ایک اور سکسیس اسٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ دیکھو لوگ یہ ریپیٹیبل ہے، لوگ کر رہے ہیں. 9 لاکھ اے منتھ. یہ دیکھیں جی، یہ ایک ہماری کمیونٹی میں ہیں، انہوں نے 41 لاکھ روپے کی ریئل اسٹیٹ لی ہے. 41 لاکھ مرد آج کل نہیں سوچ سکتے جو جابس کر رہے ہیں کہ وہ پراپرٹی لیں گے. لیکن یہ ماشاءاللہ یہ ہوتی ہے امپاورمنٹ، یہ ہوتی ہے محنت، اسٹرگل اور اوبیسلی ایفرٹ کی وجہ سے ہی ہے. ماشاءاللہ کہ میں مت بھولیے گا پلیز، ان لوگوں نے یہ بڑی ایفرٹ کی ہوئی ہے اور اللہ نے ان کو ریوارڈ کیا سب کو. اگر آپ مجھے نام میں سے کوئی لوگ ہیں اگر مجھے نہیں جانتے ہیں کہ یہ کون ہے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میرا نام شہزاد خان ہے. میں ایک پاکستان کا اونلی ایوارڈ وننگ کاپی رائٹر ہوں، کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار کاپی رائٹر کو ایوارڈ دیا گیا، وہ یوس ٹولی کو دیا گیا. الحمدللہ 3,000 سے زیادہ میں نے پروجیکٹس کیے ہیں کاپی رائٹنگ کے. $12 ملین کی سیلز ہیں تھرو دا کاپی دیٹ آئی ہیو ریٹن. الحمدللہ ٹاپ ریٹڈ آن اپ ورک. فائور نے مجھے لسٹ کیا تھا ٹاپ 10 میں اپنے پاکستان میں کاپی رائٹنگ پہ پہلی بار بات کرنی الحمدللہ یوس ٹرولی نے 2020 میں سٹارٹ کی تھی. اور یہ وہ ایوارڈ ہے جس کا میں بھی آپ کو مینشن کر رہا تھا گروتھ سمٹ کی طرف سے. اگر ارسلان بھائی اور یہ سب دیکھ رہے ہیں تو آپ کا بہت شکریہ. اس ایفرٹ کو ریکگنائز کرنے کا ایکنالج ہو گئے. اب ہم کاپی رائٹرز، اب ہم مین اسٹریم پہ ہیں. اب لوگوں کو پتا ہے ہم کیا ویلیو ایڈ کر رہے ہیں ان کی لائف، ان کے بزنسز میں. یہ وہ اسکرین شاٹ ہے فائیور کا. یہ ہے کچھ میرا وہ لوکیشن انڈیپینڈنس کے اسکرین شاٹس. الحمدللہ اللہ کا کرم ہے، یہ سب کاپی رائٹنگ کی بدولت ہے، اللہ کے کرم کی بدولت ہے اوبیسلی. اور اللہ اس میں برکت ڈالتا ہے جب آپ لوگوں کو ساتھ ملاتے ہو. اور وہ یقیناً میں نے آبزرو کیا، میں نے نوٹ کیا کہ برکت ہے. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کے لیے بھی اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں. اور میری بات جو میں یہاں کرنا ہے، یہ میں اپنے پورے سالوں کا نچوڑ، جو بھی میں نے تجربہ اتنے سالوں سے کیا ہے، وہ سب چیزیں اس کو ایک سسٹم کی شکل دی ہے، وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کرنے آیا ہوں. اور وداؤٹ بفور ڈائیونگ ان دا ڈیٹیلز، میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ یہ کرنا کیوں چاہیے کاپی رائٹنگ. آخر کیوں کہ بھئی کوئی وائی ناٹ مارکیٹنگ، وائی ناٹ SEO واٹ ایور. تو کاپی رائٹنگ میں ہائی انکم اسکل ہے. اس میں آپ کو کلائنٹ پیسے زیادہ دیتا ہے کیونکہ آپ کلائنٹ کو پیسے بنا کے دے رہے ہوتے ہو. انسٹنٹ ROI ہوتا ہے. اگر میں نے کلائنٹ کے لیے اچھا کام کیا ہے اور اس کا بزنس 30 سے 60% کنورژن ریٹ پہ چلا گیا، تو اس کا بزنس ڈبل ہو گیا بیٹھے بیٹھے بغیر کچھ کیے. صرف کاپی امپروو کرنے سے اس کا بزنس ڈبل ہو گیا. تو بھائی جب اس کو اتنا اچھا رزلٹ مل رہا ہے تو دے ول پے می فار اٹ نا. ٹھیک ہے، اٹ از آبویس. اب یہ کلائنٹ دیکھو کہ $7 لاکھ اس کو 3 مہینے میں آیا جب میں آن بورڈ ہوں اور میں نے اس کے ساتھ اسٹریٹجیز شیئر کی. اب دیکھو یہ ہماری مارکیٹ میں انڈسٹری میں اس ٹائم شور مچا ہوا ہے چیٹ GPT کا. چیٹ GPT یہ والی چیزیں نہیں کر سکتا. آپ ایز اے کاپی رائٹر اگر صرف لکھ رہے ہو نا تو پھر آپ ریپلیس ہو. لیکن اگر آپ ایک ایز اے اسٹریٹجسٹ سوچ رہے ہو، ایز اے کاپی رائٹر سوچ رہے ہو، ایسے بندے کے سوچ رہے ہو جس کو سیلز اور ایموشنز اور سائیکالوجی کا پتہ ہے، تو پھر آپ کلائنٹس کو رزلٹ لا کے دیتے ہو. جب کلائنٹ کو رزلٹ لا کے دیتے ہو تو کلائنٹ آپ کو نہیں چھوڑتا. اب یہ جو میرا کلائنٹ ہے یہ میرے ساتھ 2 سال سے کام کر رہا ہے ماشاءاللہ. اب 2 سال سے وہ اس کو چیٹ GPT تو آ گیا، وہ پھر چیٹ GPT سے کرا لے، لیکن نہیں کراتے نا. کیوں؟ اول تو اتنے بڑے بزنس اونرز کے پاس ٹائم نہیں ہے فالتو کے وہ بیٹھ کے چیٹ GPT سے آرٹیکل لکھواتے پھر. دوسرا یہ کہ وہ ایڈز پرسویشن وہ چیزیں اس طرح سے نہیں سمجھتے جس طرح کاپی رائٹر سمجھتا ہے. جس طرح سے میں اس کو ریزلٹس الحمدللہ اللہ کے کرم سے لا کے دے سکتا ہوں، چیٹ GPT نہیں لا کے دے سکتا. دیٹ از دا ریزن وائی دے ہائر اس، دے پے اس ویری ویل. اور وہ ہم لوگوں کو بہت اچھا ریگارڈ کرتے ہیں. اور 2 سال سے ہمارے کانٹریکٹ چل رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ. یا تو ہوتا ہے نا کہ بھی 1 مہینے میں کام کرے اور پھر کہا بائے بائے
ایسا نہیں ہے الحمدللہ، 2 سال سے یہ کانٹریکٹ چل رہے ہیں. تو ROI آپ لا کے دیتے ہو اور رزلٹ آتا ہے. لیکن یہ جو بھی میں آپ کو اسکرین شاٹ اور یہ کلائنٹ اور بڑا جی کیا بات ہے جی ایوارڈ مل رہے ہیں، یہ ایسا نہیں تھا ہمیشہ سے. آپ لوگوں کو یقیناً جن میں کو نہیں پتا، I used to be a very broke engineer جی. 10,000 I was paid in a company that I worked for in Lahore. It was a field service کی company. اگر میرے کوئی کلیگز وہاں کے یہاں پہ دیکھ رہے ہیں تو بے شک کامنٹ کر دیجیے. اور وہ سچویشن تھی. اور 4 سال جب میں نے وہ جاب چھوڑی اور پھر ڈیپ ڈائیوڈ ان کاپی رائٹنگ 2017 میں فل ٹائم. میں نے کہا میں نے اور کوئی دنیا میں کام نہیں کرنا، میں نے صرف کاپی رائٹنگ کرنی ہے، کیونکہ میں نے اس میں پوٹینشیل دیکھا تھا. مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک جاب پہ بیٹ کیا، 90 جابس میں نے بیٹ کیا. مجھے ایک کام ملا $4 کا، $1 کا اور ایک $3 کا. تب بات ہے اوڈیسک، تب اوڈیسک ہوتا تھا، اوڈیسک اور ای لانچ، تب اپ ورک نہیں ہوتا تھا. پھر 2017 میں نے پروفائل دوبارہ دیکھی تو وہ نا اوڈیسک اور یہ ای لانچ مرج ہو کے اپ ورک بن گئے تھے. تو اپ ورک پہ نا میرے وہ $3-4 جو میں نے شروع میں کمائے تھے وہ پڑے ہوئے تھے. میں نے کہا یار یہ کتنے اچھے لوگ ہیں، ان کے پلیٹ فارم مرج ہو گئے، کیا سے کیا ہو گیا، انہوں نے میرے $4 سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں. تو کام کرنا ہے تو یہی کرنا ہے. ٹھیک ہے الحمدللہ میں نے پھر اس کے اوپر فوکس کیا، ڈبل ڈاؤن کیا، بے انتہا محنت کی. 4 سال دن رات ایک کیے، بال بھی گر گیا اس پروسیس میں، لیکن اٹ واز ورتھ اٹ، ٹرسٹ می. اور یہ سب میں نے ہارڈ وے کیا. میرے پاس کوئی مینٹور نہیں تھا، کوئی پاکستان میں کوئی ریسورسز نہیں تھے، کوئی بیک نہیں تھی، کوئی سپورٹ نہیں تھی، کوئی ایسے رائٹر نہیں تھے جن کے ساتھ میں ریلیٹ کر سکوں جو اس لیول پہ آپریٹ کر رہے ہوں. اور مجھے یاد ہے میں گروپس میں پوسٹ کرتا تھا تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ کیا ہے یہ، کیا کاپی رائٹنگ ہے. ایون میں کسی سے مشورہ لیتا تھا تو ان کو بھی نہیں پتا ہوتا تھا کہ یہ کیا ہے کاپی رائٹنگ ہے، یہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اور آئی نو وان ٹو ٹرن ٹو کہ کبھی میں روڈ بلاک میں ہوں، کبھی کوئی مسئلہ ہے، کبھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں نے لکھا بھی صحیح ہے یا نہیں. اور مجھے کوئی انڈسٹری کے بارے میں کلو نہیں تھا، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ گروپس بنے ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، کچھ نہیں پتا تھا. دس واز دا ہارڈ وے دیٹ آئی ڈیڈ اٹ. اور پھر مجھے جب میری ماشاءاللہ ٹیم بننے لگی، مجھے کوئی ضرورت پڑی 2020 کے قریب کہ اب میں اپنے ساتھ ٹیم ممبرز آن بورڈ کروں. میں نے کہا پاکستان میں دیکھتے ہیں اور بھی تو ہوں گے کاپی رائٹر میری طرح کے. تو میں آیا تو یہاں تباہی مچی ہوئی تھی جی پاکستانی انڈسٹری میں. شک می ٹو دا کور کہ یار پاکستانی کاپی رائٹنگ انڈسٹری واز ان شیمبلز. یہاں پہ چاپی رائٹر آئے ہوئے تھے یار، انہوں نے اپنے گیمکس بنائے ہوئے تھے، ان کو خود نہیں پتا تھا کسی چیز کا. کانٹینٹ کو کاپی کو کانٹینٹ پتہ نہیں کیا کہہ رہے تھے. آؤٹ سورسر تھے وہ 0.5-0.7 روپی پر ورڈ پہ کام کرا رہے تھے. لا حول ولا قوت تھا. نئے رائٹرز بالکل کلولس تھے. کوئی چھرو مارکیٹ میں آئے ہوئے تھے اس ٹائم اور وہ لوگوں کو اسکیم کر رہے تھے. بھائی کبھی انہوں نے خود اپنا تجربہ نہیں، خود کچھ کیا نہیں اور کورس بنا کے بیٹھے ہیں. اور بڑے بڑے جی عجیب ہی سسٹم تھا. اور بہت سارے رائٹرز بلو 1 روپی پر ورڈ پہ کام کر رہے تھے. انڈسٹری پاکستان میں کسی کو کاپی رائٹنگ کا پتہ ہی نہیں تھا. یہ بڑے بڑے برانڈ، ان کو بڑی ایجنسیز کو کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. انہوں نے بس اپنا چل یہ لوگ چل رہے تھے. اور دیٹ از دا ریزن وائی آئی ڈیسائیڈیڈ کہ یار ان کے بارے میں آئی شوڈ ڈو سم تھنگ اباؤٹ دس. اور یہ بڑی عجیب سچویشن بنی ہوئی ہے. یہ گروپس وہاں پہ موجود تھے لیکن میں ان گروپس میں تھا نہیں. جب میں ہائر کرنے آیا ان گروپس میں تو میں تب پریشان ہوا کہ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. اور دیٹ از پھر میرے پاس 2 آپشن تھے یار. دیکھو یا تو میں ان کو کام کرنے دوں، میں باہر سے لوگوں کو ہائر کر لوں، یا آئی ویٹ فار سم ون ایلس ٹو فکس دس، یا کوئی آیا اور اس کو ٹھیک کرے. ٹھیک ہے. یا پھر اس ٹائم آئی ڈیسائیڈیڈ کہ یار اف آئی اسٹیپ اپ، مجھے جتنا بھی آتا ہے، جو بھی مجھے آتا ہے، آئی ول شیئر اٹ ود پیپل. آئی ول لیٹ ایوری ون نو اباؤٹ دس تھنگ. آئی ول لیٹ ایوری ون نو اباؤٹ دا پاور آف دس اسکل. اور پاکستان میں اس کے جو ریولوشن ہے، اللہ سے دعا کی میں نے کہ اللہ وہ میری طرف سے آئے، اور اللہ نے اس کو قبول کیا. اللہ کا کرم ہے. اور اب اس کی وجہ سے کیا فائدہ ہے آپ لوگوں کو؟ اس کی وجہ سے آپ لوگوں کو فائدہ ہے کہ یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈو اٹ الون اینی مور. جیسا کہ ہم لوگوں نے، میں نے خود فگر آؤٹ کیا، خود ساری چیزیں کی، کلائنٹ سے اسکیم کیے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، وہ سب کچھ جو سارا ایک ordeal تھی، اب اس سے آپ کو نہیں گزرنا پڑے گا. یہ آپ لوگوں کو فائدہ ہے. اللہ نے جو دعا قبول کی. اور امیجن کرو اس سب کی سپورٹ کے ساتھ کہ آپ کو ایک ایسا راستہ بتا دیا جائے کہ یہ جو 4-5 سال جو میں نے ادھر ادھر گزارے ہیں مختلف چیزیں ٹرائی کرتے ہوئے کہ کیا ورک کرتا ہے کیا نہیں کرتا، فیل، یہ وہ بہت ساری فیلئر سے گزرتے ہوئے، کہ آپ کو ایک ایسا راستہ بتا دیا جائے کہ آپ ڈائریکٹلی اس پہ چلو اور آپ کو
एग्जैक्ट अपने मार्क पे आ जाओ, कोई इधर उधर जाना ना पड़े। किसी एक्सपीरियंस्ड बंदे के यू गेट टू लुक ओवर देयर शोल्डर के यार ये कैसे काम करता है। कि कम्युनिटी पाकिस्तान की मोस्ट थ्राइविंग कॉपीराइटर्स की कम्युनिटी, जिसके सबसे ज़्यादा माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेस स्टोरीज हैं, क्योंकि मेहनत बहुत करते हैं हम लोग स्टूडेंट्स भी और हम लोग भी स्टूडेंट्स पे, तो उसका पार्ट आप बन सको और एक इंसाइट आप ले सको कि आप क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, क्यों कर रहे हो। आपको बिल्कुल स्क्रैच से लेके जाया जाए, बजाय इसके कि आप खुद जाके देखो। किसी भी चीज़ के लिए आप दो चीज़ों से करते हो उस पर एफर्ट, या आप टाइम स्पेंड करते हो या आप पैसे स्पेंड करते हो। अगर आपके पास टाइम है तो बिस्मिल्लाह, बहुत सारे रिसोर्सेज आर देयर, बट टाइम इज शॉर्ट। आपको पता है कि जिस तरह की हालात जा रही हैं, इन्फ्लेशन है। अभी हज जो है वो, मेरी उस दिन दोस्त से बात हो रही थी, 12 लाख का है सरकारी। मैंने कहा प्राइवेट कितने का है? उन्होंने कहा जी भाई 20 लाख का होगा। मैंने कहा ब्रो क्या सीन है? कहता है अगले साल भाई ये 30 लाख पे भी जा सकता है, तो बी वेरी वेरी केयरफुल अबाउट इट। और ये जो इन्फ्लेशन, टाइम, पॉइंट बीइंग कि टाइम कम है भाई हमारे पास, और दैट इज़ द रीज़न वाई इसको हमें इंशाल्लाह इसको परसू करें और इससे आपको बड़ा फ़ायदा होगा। और ये जो प्रोग्राम मैंने इसकी वजह से एक सिस्टम डिवाइस किया कि मैंने देखा यार 4-5 साल में जो जो मुझे मसाइल आए हैं, जो जो चीज़ें मैंने अनकवर और अनफोल्ड की हैं, ऐसा एक सिस्टम बना दिया जाए जो कि स्टूडेंट्स को शेयर किया जाए, लोगों को शेयर किया जाए और उसके ऊपर काम करें, और जिंदाबाद, दे गेट द रिजल्ट्स आउट ऑफ इट। ठीक है, और ये स्पेसिफिक लोगों के लिए, हर किसी के लिए नहीं है। और इस वजह से ऐसे लोग जिनकी इंग्लिश ख़राब है, जो सेंटेंस टूटे फूटे हैं, जिनके अपने अल्फाज को बयान नहीं कर सकते सही तरह से, सेंटेंस ग्रामर ख़राब है, उनके लिए ये स्किल थोड़ी शेकी ट्रिकी है, वो मुश्किल होगी। अगर कोई क्विक बक बनाना है कि जी आऊँगा 2 दिन में मुझे पैसे बन जाएँगे, तो उसके लिए भी उसको भी दोबारा रिकंसिडर करना चाहिए अपनी चॉइसेस को। कोई अगर इस चीज़ के इंतज़ार में है कि मैं उनको कोई मैजिक पिल दूँगा और अगले दिन वो जाएँगे तो क्लाइंट ऐसे बाएँ फैला के शाहरुख खान की तरह उनके लिए बैठे होंगे, ऐसा नहीं होगा। और अगर आप टीम प्लेयर नहीं हैं, आप टीम्स के साथ काम करना पसंद नहीं करते, लोगों के साथ काम करना पसंद नहीं करते, आप बहुत नेगेटिव एनर्जी हो, नेगेटिव एनर्जी वाले लोग जो है ना वो दूर से नज़र आ जाते हैं। अब मैं यहाँ पे चैट, दूर से मुझे चैट से नज़र आ रहा है, ठीक है? मुझे दूर से लोग नज़र आ रहे हैं। तो नेगेटिव एनर्जी जो अगर आपकी है, अगर आप नेगेटिव सोचते हो चीज़ों को लेके, तो प्लीज़ ब्रो, आपको पहले अपने ऊपर काम कीजिए इंशाल्लाह। और देखो सेल्फ इम्प्रूवमेंट हर कोई करता है, सेल्फ इम्प्रूवमेंट कीजिए इंशाल्लाह, उसके बाद यू कैन स्टार्ट दिस। और ये अगर सब आपको डिस्क्राइब करता है तो आई एम मुझे लगता है कि आप शायद आपके लिए काम ना करे ये चीज़, ठीक है? और अगर आप अंग्रेज़ी में अच्छे हो, आप में एग्रेशन है, मेहनत करने का शौक है, और आप चेंज करना चाहते हो द वे थिंग्स आर राइट नाउ, और ट्रूली फ्री होना चाहते हो, तो इस वीडियो के एंड तक इंशाल्लाह मैं आपके साथ वो पूरी स्ट्रैटेजी शेयर कर दूंगा। और वो स्टार्ट होती है अभी से, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा रिजल्ट ओरिएंटेड कॉपी राइटिंग की ट्रेनिंग, जो कि मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ठीक है, अनकवर एवरीथिंग। इसमें क्या होगा कि वंस यू गो थ्रू दिस, मैं एक ओवरव्यू आपको दे दूं कि ओवर अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि वंस यू गो थ्रू थ्रू दिस ट्रेनिंग, इसमें क्या होता है कि यू गेट टू अनकवर एवरीथिंग अबाउट कॉपी राइटिंग। ठीक है, आप एक ऐसा स्किल का पोटेंशियल अनलॉक करते हो जो $10,000 अ मंथ आपको दे सकता है। और ये मैं हवाई फायरिंग नहीं कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसी चीज़ है कि जो कि अचीव की है तो फिर आपके साथ शेयर की जा रही है। ऐसा नहीं है कि बस हाँ हाँ 20,000 बन जाएंगे, हाँ 50, ऐसा नहीं है। ये वाकई ऐसी चीज़ है जो कि एक्सपीरियंस की जा चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। लोकेशन, टाइम, इंडिपेंडेंस भी आपकी स्किल से अचीव हो सकती है। एक लैपटॉप चाहिए। अभी हमने सक्सेस स्टोरी पोस्ट की थी आसमा की, जो टैब से 80% ऑफ हर प्रोजेक्ट्स वो टैब से कर रही हैं अपने मोबाइल टैबलेट से। ठीक है, और मेरी सपोर्ट आपके साथ होगी, मेरा जितना भी अल्लाह ने मुझे तजर्बा नॉलेज दिया है वो सब आपके साथ होगा। और हाई पेइंग जॉब्स, सही प्रोजेक्ट, सही कॉपी के इन्स एंड आउट्स, चुप करके अपनी चैट जीपीटी से दोस्ती दोस्ती बना के, और हम चैट जीपीटी को यूज कर रहे होंगे अपनी कॉपी राइटिंग में। ये सब अगर आप चाहते हो तो दिस प्रोग्राम विल इंशाल्लाह बी हेल्पिंग यू, आपके साथ ही शेयर करूंगा। और हु इज रेडी, अगर आप रेडी हैं तो रियल डील का एक कमेंट कर दीजिए, और मैं फिर आपको मॉड्यूल्स को गो थ्रू करके बताता हूँ कि इसमें क्या क्या आपको मिलता है। पानी भी पी लूँ साथ साथ, क्योंकि हाइड्रेटेड रहना बहुत ज़रूरी होता है।
ریئل ڈیل کمنٹ کریں گے تو پھر انشاءاللہ ہم سٹارٹ کرتے ہیں. چیٹ جی پی ٹی آرٹ ہے, ہم آرٹسٹ ہیں بھائی, فکر نہیں کرنی. چلیں جی, ویری نائس, ماشاء اللہ. دس از دا پروگرام, ریزلٹ اورینٹڈ ٹریننگ, 16 سے زیادہ ماڈیولز, 8 سے زیادہ بونسز, تقریباً 15 بونسز ہیں, میں بتا دیتا ہوں آپ کو. اسائنمنٹس, فیڈ بیک, ہر چیز ملتی ہے. اور پہلا سب سے جو ماڈیول ہوتا ہے اس میں ہم بیسکس کور کرتے ہیں. یہ بگنر کے لیے بھی فرینڈلی ہے, تجربے والے لوگوں کے لیے فرینڈلی ہے, کہ آپ نے کاپی رائٹر کے طور پہ سٹارٹ کیسے ہونا ہے, کولوکیل کس طرح سے ہونا ہے, سوال کیا پوچھنا ہے کلائنٹ سے, آڈینس اویئرنیس لیول, کلائنٹ سے پیسے کتنے لینے ہیں, ریٹینر کیا ہوتا ہے, کس پروجیکٹ کے کتنے پیسے لینے, ایک ایک چیز بریک ڈاؤن کر کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یار یہ چیز اس طرح کرنی ہے. اور ظاہر ہے ڈیفینیشنز, ایگزامپلز, ساری ڈیٹیل آپ کو پہلے ماڈیول میں 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیکچر میں آپ کے ساتھ شیئر کر دی جاتی ہے. اس کے بعد پھر ہم ریسرچ پہ جاتے ہیں. 2 میتھڈ استعمال کرتے ہیں. ایک لانگ فارم میتھڈ ہے جس کے لیے ہم بڑے پروجیکٹس پہ کام کرتے ہیں, ایک شارٹ فارم ریسرچ میتھڈ ہے. اب دیکھو, ایک کلائنٹ آپ کو $50 فائیور پہ دے رہا, اس کے لیے آپ 2 گھنٹے 10 گھنٹے ریسرچ میں نہیں لگاؤ گے اوبویسلی. اس کا کیا شارٹ کٹ ہے, اس میں ہم چیٹ جی پی ٹی کو کیسے یوز کرتے ہیں, ہم نہیں یوز کرتے ہیں, ہم لوگوں کے کیا ٹیسٹ ہوئے ہوئے ہیں, ہم لوگوں نے کس طرح سے مینول اور اس کی چیٹ جی پی ٹی کی ریسرچ کو مرج کرنا ہوتا ہے, یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بھی اس میں شیئر کی جاتی ہیں. اور اس کے بعد جب ہماری ریسرچ تیار ہو جاتی ہے, پھر ہم اس ریسرچ کو کاپی میں کنورٹ کرتے ہیں تھرو فارمولاز, مختلف کمپوننٹس کے, وائر فریمنگ کے, میکنزمس پہ بات کرتے ہیں, آفرس پہ بات کرتے ہیں, بڑی ہی اچھی ڈیٹیل میں ہم لوگ اس پہ بات کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ اس کے بعد جو 4تھ ماڈیول آتا ہے اس میں پھر ہم اٹینشن گریبنگ چیزوں کی, ہکس کی, آڈینس کی, بینیفٹ فوکسڈ کاپی, فیسینیشنز کا نیوز لیٹر الحمدللہ ہمارے پاس ہے, میرے کلائنٹ نے ایسا شیئر کیا تھا. لیڈز کیسے لکھنی ہے, اسپیسیفسٹی کیسے لاتے ہیں, بڑی ہی ان ڈیپتھ چیزیں جو کہ آپ کو ایک کور میں اندر کاپی رائٹر بناتے. دیکھو چیٹ جی پی ٹی کا آپ لوگ کہہ رہے تھے, 1-2 لوگ آپ میں سے, تو اگر آپ کو یہ والی چیزیں نہیں آتی نا, یہ 4 چیزیں, آپ چیٹ جی پی ٹی آپ کے کسی کام کی نہیں ہے. یہ 4 چیزیں آپ کو کور نہیں آتی جب کاپی رائٹنگ کی, آپ کو پرسویشن نہیں آتی, آپ کو ہکس نہیں آتی, آپ کو اٹینشن گریب کرنی نہیں آتی, تو جتنے مرضی ٹول استعمال کر لو, آپ کا ایڈ پہ کبھی کنورژن ہی نہیں آئے گی. تو یہ چیزیں بڑی کروشل ہوتی ہیں کہ آپ کا جو بیس ہے وہ اچھی ہو. وہ بیس اچھی ہوگی تو پھر یو کین لیوریج دیز ٹولس فار یور سیلف. ٹھیک ہے. اور ہاؤ ٹو کلوز لائک اے پرو, یہ آپ کو یہ طریقہ کار کی سمجھ لگتی ہے کہ کاپی کا جو کلوز کا سیکشن ہے اس میں پی ایس کیسے ایڈ کرنا ہے, اس میں کال ٹو ایکشن کیسے دینے ہیں, اس میں کنسرنز ایڈریس کیسے کرنے ہیں, اس میں بلڈ اپ کس طرح کرنا ہے, پروڈکٹ کا ریویل کیسے کرنا ہے, کب کرنا ہے, کیوں کرنا ہے, یہ ساری ڈیٹیلز. اب یہ ساری 5 ماڈیولز ہیں, یہ وہ ماڈیولز ہیں جو اگر آپ کو نہیں آتے تو آپ پرسویشن والی چیز میں نہیں جا سکتے ہو. جب آپ پرسویشن والے ایلیمنٹ میں اسپیکٹ میں نہیں ہوتے ہو تو انفارچونیٹلی واٹ ہیپنز از یو ڈو ناٹ گیٹ ٹو لیوریج اٹ, اور یو ڈو ناٹ گیٹ ٹو رائٹ کاپی دیٹ کنورٹس. اس وجہ سے یہ 5 جو ماڈیولز ہوتے ہیں اس میں ہم کور پہ بات کرتے ہیں, کرکس کی بات کرتے ہیں کہ یار کاپی رائٹنگ کا کیا فنڈا کیا ہے اس کا سارا, اور اس کو کس طرح سے کیا جائے. پھر اس کے بعد ایک ایک کاپی ٹائپ کو میں آپ کو 2-2 گھنٹے 1.5 گھنٹے کے لیکچرز ہیں. پروڈکٹ ڈسکرپشن کیسے لکھنی ہے, سیلس پیج کیسے لکھنا ہے, ویب سائٹ کاپی کیسے لکھنی ہے, ایڈ کیسے لکھنا ہے, ای میل کیسے لکھنی ہے, لینڈنگ پیج, ہر ایک پہ پورے لیکچرز موجود ہیں تاکہ آپ انڈیویجول کاپی کو بھی سمجھ سکو کہ کس طرح کی جاتی ہے, کیسے نہیں کی جاتی. پھر میرا فائیور کا جو روڈ میپ ہے ایگزیکٹ 7 فگر منتھ والا, اوور آل اگر ہم بات کریں تو ملٹیپل 8 فگرز ہیں الحمدللہ, اللہ کا کرم ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, جب کہ اسکل نے میری زندگی بدل دی ہے تو آئی مین اٹ, الحمدللہ اللہ کا کرم ہے. اور ماشاءاللہ سے یہ سارا جو روڈ میپ ہے, یہ جو ساری اسٹریٹجی ہے, یہ آپ کے ساتھ میں یہاں پہ شیئر انشاءاللہ آپ کے ساتھ کروں گا کہ آپ اس کو دیکھ سکیں اور اس کو ایگزیکٹ میرے سٹیپس کو فالو کر کے جو اللہ نے مجھے سمجھائے ہیں وہ سٹیپس فالو کرتے ہوئے اپنے لیے بھی کچھ انشاءاللہ بنا سکیں. ٹھیک ہے. پھر اب وقت پہ بھی میری پروفائل ہے, میں وہاں بہت زیادہ ایکٹیو نہیں ہوں, لیکن میرا $10,000 وہاں بھی ہے. 30 جابس 32 جابس ہیں, بڑا کم میں نے وہاں کام کیا, لیکن پھر بھی اتنا کیا ہے کہ میں آپ لوگوں کو ایٹ لیسٹ یار $10,000 والی چیز تو وہاں پہ بتا سکتا ہوں نا, کہ وقت پہ 10,000 کیسے پروفائل, نیویگیشن, JSS,
सारे तरीक़ा कार इंशाल्लाह आपके साथ शेयर किए जाते हैं। फिर कॉपी मार्केट को कंकर किस तरह करना है, अथॉरिटी कैसे बनानी है। आज मेरा लेक्चर था इनफैक्ट स्टूडेंट्स के साथ, तो मैंने उनको स्नाइपर मेथड आज नया सिखाया है इस लेक्चर के अंदर। तो हम एडिशंस भी करते रहते हैं, चेंजेस भी करते रहते हैं। एजेंसी में जॉब्स कैसे लेनी है, लोकल जॉब्स पे अप्लाई कैसे करना है। अब मैंने भी रिसेंटली एक लोकल एजेंसी को $4000 पे, एजेंसी नहीं है, लोकल एक बिजनेस है, उनको $4000 पर मंथ पे क्लोज किया अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से। तो वो कैसे करना है, क्या करना है, क्या, ये सारी चीज़ें मैं अपनी लाइव एग्जांपल बताता हूँ कि ये मैंने क्लाइंट को मैसेज किया, ये इसकी जॉब पोस्ट थी, ये मैंने मैसेज किया, ये जवाब आया, उसको मैंने ये जवाब दिया, उसके साथ फिर मैंने ये किया, अगर उसने मुझे हायर किया तो ये हुआ, ना हुआ तो ये सब डिटेल्स में इंशाल्लाह स्टूडेंट्स के साथ शेयर करता होता हूँ। ठीक है। फिर कुछ ऐसी चीज़ें जो मैंने अपने करियर में 10 साल कह गया, मॉड्यूल 10 है, मैंने तकरीबन 2017 से जब काम कर रहा हूँ तो कुछ चीज़ें मैंने फिगर आउट की हैं। आसाना, ये बहुत सारे क्लाइंट्स टूल इस्तेमाल करते हैं, स्कैम से बचने का कोई तरीका, काम को डिलीवर अच्छा करने का तरीका, आउटसोर्स करने का तरीका, ये सारी चीज़ें मैंने अपने तजर्बे से जो सीखी हैं, उस पे भी एक प्यारा सा मॉड्यूल मौजूद है, नगेट्स ऑफ गोल्ड, या गोल्डन नगेट्स का वैसे वर्ड होना चाहिए। वो कैसे होते हैं, मुझे 6 साल जो लगे हैं उनको सीखने में, वो आपके साथ सब शेयर किया जाता है इसमें। फिर पोर्टफोलियो के बारे में बात होती है, कमिंग अप विद पोर्टफोलियो पीसेस आउट ऑफ थिन एयर। मैंने लाइव स्टूडेंट्स को फेसबुक ऐड लिख के दिखाया था उस दिन, अपनी हमने अपवर्क पे अप्लाई कर रहे थे तो मैं उनको बिडिंग करके दिखा रहा था। उन्होंने कहा सर हमारा तो उस पे सैंपल नहीं होगा। मैंने कहा कोई मसला नहीं, ये देखो 5 सेकंड में हमने पोर्टफोलियो पीस लिख लिया, किस तरह लिखना है, क्या टेक्निक है, वो सारी चीज़ें भी शेयर की जाती हैं। और ये सारी इसके अंदर वैल्यू मैंने इसमें 11 मॉड्यूल ऐड कर दिए, तो मैंने कहा यार बड़ी बेहतरीन सीन हो गया, बहुत इसमें अच्छी डेप्थ आ गई है, इसमें बड़ी अच्छी चीज़ें आ गई हैं। लीथल 6 फिगर इनकम जनरेटिंग मशीन अल्हम्दुलिल्लाह ये बन गई है। मैंने आई सेट दिस टू माई सेल्फ, और मैंने कहा चलो देखते हैं ये जो मेरे मॉड्यूल्स में जो टाइम लग रहा है और उसके हिसाब से जो एफर्ट आ रही है उसकी क्या प्राइस बनेगी। प्राइस रिवील करूं कि इन 11 मॉड्यूल्स की क्या प्राइस बनेगी? 1 लिखें ज़रा, अगर चाहते हैं कि मैं प्राइस रिवील करूं तो मैं आपको बता देता हूँ। जी हाँ, आने लगे कमेंट्स। तो जब मैंने इसके टोटल अपने टाइम के हिसाब से कैलकुलेट किया, स्वाइप फाइल्स, लाइव Q&A, विनिंग प्रपोजल्स, रिकॉर्डेड सेशंस, अपग्रेड्स, असाइनमेंट्स, सब कुछ मैंने जब ऐड किया तो ये 6.5 लाख रुपए का बन रहा था। इसमें मेरा टाइम कितना कंज्यूम हो रहा है वो हिसाब, जो मैं वैल्यू शेयर कर रहा हूँ वो हिसाब, और जिस तरह मार्क की ऑन बोर्ड, वो सारी खैर मैं आपको डिटेल बताता हूँ। वो सब जब हिसाब हमने लगाया, 6.5 लाख रुपए, $2300 का ये इसकी वैल्यू बन रही थी। ठीक है। मैंने कहा ठीक है जी, $2300 की कोर्स है, इसकी जो वैल्यू है, और दैट इज व्हेन आई थॉट टू माई सेल्फ कि यार ब्रो 6.5 लाख का कोर्स तो मैंने नहीं बेचना था इन्हें, मैं तो इनको एम्पावर करने आया था, मैं तो इनके साथ चीज़ें शेयर करने आया था, मैं तो इनको बैरियर्स ब्रेक करने में हेल्प करने आया था, मैं तो इनको फ्रीडम वाली साइड पे लेके जाने आया था, और ये सब करने आया था। तो ये 6.5 लाख का क्या सीन है? कोई सीन नहीं है, साइड पे। आई सेट दिस टू माई सेल्फ कि बस साइड पे, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, मैंने कहा और वैल्यू देते हैं। कि अभी और वैल्यू की ग्लिम्स आपको नजर आई, और वैल्यू चाहिए है कि आपको इसमें चाहिए है तो प्लीज रियल डील लिखें ज़रा, मैं आपको इसकी और वैल्यू बताता हूँ, और इसमें मैंने बोनसेस क्या क्या ऐड की। रियल डील लिखें, 1 लिखें, कुछ लिखें ताकि मुझे पता चले आप लोग मौजूद हैं। हाँ जी, वेरी नाइस। पानी भी पीना साथ साथ बहुत ज़रूरी है, यू शुड कीप योरसेल्फ हाइड्रेटेड। जी हाँ। सो व्हाट आई डिड वाज आई एडेड मोर मॉड्यूल्स। मैंने कहा यार 6.5 लाख का कोर्स मैं इनको शेयर करता हूँ, ठीक है, 6.5 लाख में इसकी वैल्यू है, लेकिन मैं और वैल्यू देना चाहता हूँ। इसकी 6.5 लाख की वैल्यू की ऑन टॉप ऑफ दैट आई एडेड दीज बोनसेस। मेरा बेस्ट वर्क सैंपल्स, मुझे अक्सर स्टूडेंट कहते हैं सर फलां चीज़ का सैंपल दे दें, मैं चुप करके उनको दे देता हूँ। तो इतना उनको सपोर्ट होता है इसमें, नंबर 1 बिल्कुल, ठीक है। फिर हमने एक एक्सपर्ट ऑन बोर्ड की, आतिया ने माशाल्लाह $50,000 किए हैं freelancer.com पे, उनका पूरा कोर्स इसमें ऐड मैंने करवाया। फिर कोल्ड पिचिंग का एक लेक्चर है सना का, वो हमने ऐड किया इसमें। फिर
یہ جو آپ لوگ یہاں پہ شور کرتے رہتے ہو نا، آئی ول ریپلیس کاپی رائٹر، یو آر آلریڈی ریپلیسڈ بیکاز یو ڈونٹ ہیو دیز تھنگس. ہم تو آلریڈی کام کر رہے ہیں، ہم لوگ فیلڈ میں ہیں، ہم کلائنٹ ورک کر رہے ہیں، ہم چیٹ جی پی ٹی یوز کر رہے ہیں، ہم نئی نئی ٹیکنیکیں لگا رہے ہیں، ہم اس کو یوز کر کے کاپی لکھ رہے ہیں، سب چیزیں کر رہے ہیں. جو لوگ صرف سوال پوچھ رہے ہیں نا وہ بیچارے لیٹ ہو رہے ہیں. تو پلیز اگر آپ سن رہے ہو تو ایکشن لو. اسکل جب آ جائے گی آپ کو سمجھ تو یہ ٹول شول آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں انشاءاللہ. اور یہ ساری اس پہ ڈیٹیل، جیسپر کی ڈیٹیل، چیٹ جی پی ٹی کی ڈیٹیل، سب کچھ، اسے ریسرچ کیسے کرنی ہے، اسے کاپی کیسے لکھنی ہے، یہ ساری چیزیں ہم انشاءاللہ اس پورا ایک ماڈیول میں نے ایڈ کیا تھا. پھر جو یہ لوگوں نے انسپریشن لی اور پھر کیا سے کیا مارکیٹ میں اب ہر کوئی چیٹ جی پی ٹی اور ہر کوئی اے آئی کورسز پہ بات کر رہا ہے. میرا پانی پینے کا ٹائم ہو گیا، ایکسکیوز می. جی ہاں، سوری. پھر یہ ماڈیولز ایڈ ہوئے. اچھا، پھر میں نے کہا کہ یار ایک ہم نے ایکسپرٹ آن بورڈ کی. ان کا گول تھا، ایکسکیوز مجھے ایک سیکنڈ کے لیے کیجیے. جی ہاں، ہم نے ان کو ایکسپرٹ کو آن بورڈ کیا اور ہر گول از ٹو شیئر انگریزی نیٹیوز کی طرح کیسے لکھنی ہے. ہمیں پاکستان میں انگریزی سکھائی جاتی ہے لیکن وہ تھوڑی پروفیشنل اور وہ برٹش والی سکھائی جاتی ہے. تو ہم نے ایک نیٹو ایکسپرٹ کو، مس رابعہ کو آن بورڈ کیا کہ ہمیں پلیز 2 لیکچر دے دیں، انگریزی ہماری ایسی ہو جائے جیسے گوروں کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے پھر ہمیں 2 لیکچرز دیے اور ان کے لیکچرز کی وجہ سے وہ بھی ماڈیول میں بونسز کے طور پہ ایڈڈ ہے ہمارے پورٹل پہ. پھر موہب کی ایک سکسیس سٹوری ہمارے سامنے ہے. انہوں نے کہا سر لنکڈن آپ نہیں بتا رہے، لنکڈن سے مجھے کام ملا. میں نے کہا یار آپ کو آتا ہے لنکڈن؟ انہوں نے کہا ہاں جی مجھے بہت اچھا آتا ہے. ہم نے کہا آ جائیں جی آپ بھی لنکڈن بھی سکھا دیں. اب لنکڈن بھی آن بورڈ ہم نے کر لیا. ٹھیک ہے. پھر سلوا نے سکسیس سٹوری، ماشاءاللہ ان کی بڑی بہترین سکسیس سٹوری آئی تھی. میں بہت، ہم سب خوش ہوئے تھے، پوری کمیونٹی بہت ہماری نا ایسے کرنٹ آ گیا تھا ہم سب میں. اور شی از بیسڈ ان آسٹریلیا، وہاں سے یہ وہاں پہ بیسڈ ہیں. تو ہم نے ان سے انگلش کی ایکسپرٹ ہیں تو ان سے خیر سلوا سے ہم نے کہا کہ جی سلوا آپ کا جو طریقہ ہے نا ہمیں بھی سکھا دیں. وہ تو ہم نے سلوا کو آن بورڈ کیا اور سلوا نے پھر اپنا پورا پروسیس شیئر کیا. اس کے علاوہ 7 اور بونسز میں نے ایڈ کیے. میرے اسٹوڈنٹس ہی میرے پروجیکٹس پہ کام کرتے ہیں، اس کے علاوہ میں کسی اور کو ہائر نہیں کرتا ہوں. میں نے اس کے بارے میں ای میل بھی لکھی تھی کہ میری ٹیم پہ 4 رائٹرز اس ٹائم ہیں جو کام کر رہے ہیں. 7 لاکھ روپے اب تک مہینے کا مڈ ہے. 19 تاریخ کو ان کو میں بھیج چکا ہوں. ٹھیک ہے. یو گیٹ ٹو بیکم اے پارٹ آف مائی ٹیم. لائف کیو اینڈ ایز ہوتے ہیں، لائف ٹائم ایکسیس ہوتی ہے، وننگ ٹیمپلیٹس پروپوزلز وغیرہ شیئر کی جاتے ہیں. سیپریٹ گروپ ہوتا ہے جس میں آپ ہوتے ہو، میں ہوتا ہوں اور آپ کے ایکسپرٹس کاپی رائٹر ہوتے ہیں. جنیرک گروپس میں تو پوسٹ کرو گے جواب ملے نہ ملے، ادھر تو کنفرم ملتا ہے. ٹھیک ہے. سو یہ ہو گیا سین سارا. اس کے بعد پھر میں نے کوہورٹ 8 میں 2 چیزیں اور ایڈ کر دیں. یعنی یہ جو 6.5 لاکھ کی ویلیو تھی کورس کی 11 ماڈیولز تک، یہ اس کے اوپر بونسز ہیں سارے، یہ آپ کو فری مل رہے ہیں سارے. ٹھیک ہے. 2 ماڈیولز ایڈ کیے. میرا اپنا ایک لنکڈن کا طریقہ ہے کہ میری پوسٹ لنکڈن پر الحمدللہ کچھ وائرل گئی تھیں تو وہ اس سے مجھے کلائنٹ آئے، وہ طریقہ میں نے اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کیا. پھر کچھ کاپی ہیکس جو آپ کی کاپی، اب تک آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے اپنے کلائنٹ والی چیزوں پہ فوکس کیا تھا، لیکن پھر میں نے کہا کاپی والی چیز پہ بھی فوکس کیا جائے. اور پھر ایک نیا ماڈیول ایڈ کیا گیا کہ کچھ ہیکس استعمال کرتے ہوئے کاپی کو سپر پاورفل کمپیلنگ بنایا جائے، وہ شیئر کیا. اور پھر ایک اور ماڈیول ایڈ کیا کہ جس میں ایڈیٹنگ کے بارے میں پورا ایک گائیڈ تھا کہ کاپی رائٹنگ کرنے کے بعد ایڈیٹنگ کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا. اور اس کے بعد اب میں آپ کو پوری انویسٹمنٹس بفور آئی شیئر دیٹ 6.5 لاکھ آن ٹاپ آف دیٹ آفٹر ایڈنگ آل دس ویلیو، یہ کیا بنتا ہے، کس طرح سے ہوگا اینڈ ہاؤ یو کین جوائن. یہ سب ڈیٹیل شیئر کرنے سے پہلے میں کچھ سکسیس سٹوری شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں، کچھ دیکھی بھی ہیں آپ نے. ایک 3.5 لاکھ کی سکسیس سٹوری پوسٹ ہوئی ہے آسما کی، ایک اور اسٹوڈنٹ ہے، انہوں نے کہا سر میرا نام نہیں لینا، اور ان کی سکسیس سٹوری پوسٹ ہوئی ہے جو کل میں نے پوسٹ کیا ہے. شی از اونلی 25 ماشاء اللہ. اور امیجن یار انہوں نے آئی گیس BBA کیا ہوا ہے. امیجن 25 سال کی عمر میں BBA کر کے گھر سے بیٹھ کے 3.5 لاکھ روپے کو کماتے ہوئے دیکھا کسی خواب نے؟ تو الحمدللہ دس از دا پاور آف دا اسکل. یہ صدف، سلوا، ان کی ماشاءاللہ سکسیس سٹوریز آپ دیکھ سکتے ہیں. ثنا ہے، صفیہ کی سکسیس سٹوری ہے ماشاءاللہ. بے انتہا ہمارے پاس سکسیس سٹوریز ہیں. یہ وہ سب لوگ ہیں جو $2,000-3,000 اس سب رینجز میں پہنچے ہیں. زین کی جاب لگ گئی تھی. زین ابھی بھی مجھے کبھی کبھی ملتا رہتا ہے ملتان میں.
اور شاہ نصیب آج کل بہت ساری ڈفرینٹ چیزیں کر رہی ہیں. طلحہ بھی ماشاءاللہ بہت قریب ہیں اب اس کے اپنے گول کے انشاءاللہ, اور ان کو 1 سال زیادہ ہو گیا کام کرتے ہوئے, تو ہی از آلریڈی کراسڈ دا 7 فگر مارک ماشاءاللہ اگر پورے ٹائم کو دیکھیں تو. یہ پھر فاروق کی سکسیس سٹوری ہے. کتنی سکسیس سٹوریاں چاہیے بتائیں مجھے کتنا یہ سب پروف ہے کہ دس ورکس. ایک نارمل 17-year-old بوائے کی بھی میں آپ کو ایگزامپل دے دیتا ہوں. ونائے از پارٹ آف آر کمیونٹی, کیونکہ ماشاء اللہ ہمارے پاس اتنی سکسیس سٹوری ہیں, سب پوسٹ میں ہوتے ہیں. تو ونائے کی سکسیس سٹوری ہے کہ ونائے از اونلی 17 years old. اس کو مجھے میسج ہے سر جاب مل گئی ہے, 80,000 تنخواہ ہے, لیکن شناختی کارڈ نہیں ہے میرے پاس, کیا کروں. تو دس ہیپنز اف یو آر willing to put in the effort. ونائے بھی ہے اور عطاء الرحمان ہے اس نام ہے. ہاں عطا کا کوئی میسج نہیں ہے, بڑے عرصے سے کدھر کا ہے وہ تھا. تو عطا کی بھی سکسیس سٹوری ہے, وہ بھی 18-20 سال کا ہے. اس طرح سے سعد ہے, سعد 20 سال کا ہے. تو یہ سب نئے بچے, ہم کوئی یہاں پہ وہ تو نہیں ہے نا یار, ہم کوئی وہ کیا کہتے ہیں, کوئی کم کارڈیشین تو نہیں ہے نا, سادے لوگ ہیں یار, پاکستان میں پلے بڑے یہیں رہتے ہیں, نارمل فیملیز ہیں ماشاء اللہ, اللہ کے کرم سے نارملی کام کرتے ہیں. کوئی یہاں پہ نہ ہی کوئی سیلیبریٹی ہوں, نہ ہی میرے والد صاحب کاپی رائٹر تھے. سب اللہ کے سامنے, اللہ کی مدد سے آپ کے سامنے بنائے ہوئے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ سکسیس سٹوریز آپ دیکھ رہے ہیں. یہ دیکھیں جی, مدر آف 2 ماشاء اللہ, ڈالر ہی دیکھیں بس آپ. یہ دیکھیں جی, $2400 یہ نام کی ہے سکسیس سٹوری, فاروق کی سکسیس سٹوری. یہ ایک اور آ گئی, علی کی سکسیس سٹوری ہے. یہ اسٹوڈنٹ نے ابھی اپنا اسٹارٹ اپ بیچا, اس کی میں پرائس ابھی ریویل کرنے لگا تھا, لیکن میں نہیں کر رہا ہوں. اور یہ سب کاپی رائٹنگ کی بیسس پہ انہوں نے لنکڈن پہ اس کو گرو کیا. اور میں اس کا نمبر آپ کو بتاؤں گا, آپ گر جاؤ گے اپنے کرسی سے. میں ان سے کنفرم کر کے کنسالیڈیٹ کر کے چیزیں پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بٹ ادر دین دیٹ شی واز آلریڈی ڈوئنگ $3,000 a month فرام کاپی رائٹنگ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے, اور اس طرح کی بے انتہا اللہ کا کرم ہے. میں نے اس دن پوسٹ بھی ڈالی ہوئی تھی کہ 17 سکسیس سٹوریز ہیں پینڈنگ فار پوسٹنگ, لیکن وہ میں نے نہیں کی ابھی تک, بس ٹائم جب ملتا ہے تو کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک ایسی چیز اف یو گیٹ ہینڈز آن سم تھنگ جو کہ آپ کی انکم کو 10-15, آج کل جو ڈالر کا ریٹ ہے 250, 270 سے ملٹیپلائی کر دے آپ کی انکم کو بیٹھے بیٹھے, تو ہاؤ مچ ول یو بی ولنگ ٹو پے فار اٹ, یو ولنگ ٹو انویسٹ ان اٹ. ایک ایسی چیز جو آپ کو کہاں سے کہاں لے جائے, زندگی بدل دے, آپ کے ساتھ ہمیشہ رہے, اسکل ہمیشہ رہے. ایک ایسی چیز, ہاؤ مچ ول یو بی ولنگ ٹو انویسٹ ان دیٹ پرٹیکولر تھنگ, جو کہ سب بدل دے آپ کے لیے. ہاں جی, ہے یہاں پہ کوئی موجود؟ انسائٹ شیئر کرنے والے ہیں یہاں پہ کوئی؟ ایک ایسی چیز جو آپ کو کہاں سے کہاں لے جائے. دیکھو آپ کے پاس آپشن ہے, آپ نے کہیں جانا ہے ڈیسٹینیشن پہ, اور یو کین آئدر گیٹ دا بیسٹ ٹرانسپورٹ ٹو گیٹ یو دیر, یا یو کین گو بائی فٹ. پہنچ جاؤ گے دونوں سے, لیکن بائی فٹ جاؤ گے تو بلے بلے ٹائم لگے
सुन सकते हैं आप। ये these are the challenges you get to face when you are based in somewhere जो कि यहाँ पे काम करना ऑपरेट करना मुश्किल है, ठीक है। अब क्या होता है कि once you are operating from where you are operating you get to face these all sorts of challenges। यहाँ पे आपके साथ मसाइल आते हैं, मुश्किलात आती हैं, और जो बंदा इन मुश्किलात को इनके से के थ्रू गुजर के आगे पहुंचता है ना, that person is meant to succeed, or this is what makes you stronger as well। these challenges, these hurdles, पाकिस्तान लाइट चली गई, फलां हो गया, ये सब चीजें इनके अक्रॉस जो बंदा पुश थ्रू और पुल थ्रू करता है वो बंदा कामयाब होता है। तो लेट दिस बी अ लेसन फॉर यू कि आपकी जिंदगी में मसाइल भी आएंगे, प्रॉब्लम्स भी आएंगी, हर्डल्स भी आएंगी, लेकिन इफ यू चूज टू पुल थ्रू देम यू विल सक्सीड इंशाल्लाह। बट इफ यू लेट दोज थिंग्स ओवरकम यू तो फिर आपके लिए मसला होगा, ठीक है। आए जी, मैं आप लोगों को बड़ी ज़रूरी चीज़ें बता रहा था जो कि आपके कानों को बहुत पसंद आएगी। चलें जी, हो जाए मुकाबला। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ आपके साथ। ये प्राइस थी जी, ये मैंने आपके साथ प्राइस शेयर की है, ठीक है। टोटल वर्थ ऑफ द प्रोग्राम, दिस वाज द वर्थ। और ऑन टॉप ऑफ दैट बेशक डिस्कम्फर्ट में ग्रोथ है। ला हौला वला कुव्वता नहीं, ला हौला वला कुव्वता। अच्छा जी, ये इसकी प्राइस है। मैंने सोचा कि यार इसकी प्राइस कम होनी चाहिए, मैं इतने में आपके साथ शेयर नहीं कर सकता। डू यू एग्री? 6.5 लाख में इसकी वर्थ है। ये मैं बेचना, मैं आपको देना चाहूँ, मैं कहूँ ये 6.5 लाख से कम में आपको मैं नहीं देने वाला। एक बंदा आएगा, आधा बंदा आएगा, पूरा एक फैमिली पैसे इकट्ठे कर, जैसे भी है मुझे नहीं पता, लेकिन दिस इज द वर्थ ऑफ दिस थिंग, ठीक है। बट व्हाट इफ you don't have to meet this number? आए जी, I slashed 90% of the total price and you get उसकी जो एक्चुअल 10% ऑफ द एक्चुअल वैल्यू, यानी 6,52,000 52,000, उसके ऊपर 15 मॉड्यूल्स फ्री, और फिर भी 90% कीमत हटा दो, 65,200, ठीक है। लेकिन रुकें, एक मिनट रुकें, अभी रुकें। लेट मी मेक इट अ बेटर डील, इवन अ बेटर डील, ठीक है। देखो, दिस इज फॉर पीपल हु आर रिसोर्सफुल। बाय रिसोर्सफुल आई मीन पीपल, इंस्टेड ऑफ saying कि यार ये बहुत ज़्यादा है या ये बहुत फलां है या ये कम है, इंस्टेड ऑफ सेइंग दैट, पीपल जो कि ये तरीके निकालेंगे कि इसको हाउ डू आई मेक दैट काइंड ऑफ मनी टू बी एबल टू इन्वेस्ट इन माई सेल्फ, उनके लिए ये है, ठीक है। रुकें ज़रा, एक मिनट रुकें। फाइनल इन्वेस्टमेंट में, बिफोर आई रिवील दैट, लेट मी शेयर समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। पिछले कोहोर्ट में मैंने 2 नए मॉड्यूल्स ऐड किए थे, वो भी आप लोगों को मिलेंगे। इस्लाम बिन फीफी के साथ हम लोगों ने एक पार्टनरशिप एंटर की थी अल्हम्दुलिल्लाह, और उसमें उसकी 2 वर्कशॉप्स। अंडरग्राउंड ईमेल, इस्लाम बिन फीफी इज अ कॉपीराइटर हु मेक्स $50,000 अ मंथ। क्या कोई रिपीट कर सकता है? इस्लाम बिन फीफी इज अ कॉपीराइटर हु मेड माशाल्लाह $50,000 अ मंथ राइटिंग कॉपी। उस बंदे को मैंने कहा, इस्लाम भाई हम पाकिस्तान में हैं, हमें भी सिखाओ। इस्लाम भाई ने कहा जी बिस्मिल्लाह। इस्लाम भाई के साथ हमने उनकी 2 वर्कशॉप्स को ऐड, 50,000 अली, 5,000 नहीं, 50,000, डेढ़ 1 करोड़ रुपया महीने का, इमेजिन करो, ठीक है। तो इस्लाम भाई को के साथ हमने उसको कोलैबोरेट किया और हमने उसको अपने प्रोग्राम में ऐड किया। इस्लाम भाई की वर्कशॉप जो है, अगर आप इस्लाम भाई से लेने जाएंगे डायरेक्टली या आप कहीं और से भी लेंगे ऑनलाइन, इस्लाम की वर्कशॉप सेल्स फॉर $497। अभी जाके इस्लाम की प्रोफाइल पे देख लो बेशक कि $497 की बनती वो सेल करता है वो अपनी ये 2 वर्कशॉप्स। लेकिन अगर आप ये 6 फिगर में ज्वाइन करोगे आज, तो यू गेट दिस वर्कशॉप फॉर फ्री। बल्ले बल्ले, मार्केट में ये दे रहा है 497 की, जाके उसकी प्रोफाइल पे कंफर्म कर लो, उससे पूछ लो बेशक। अगर इफ यू एनरोल इन 6 फिगर कॉपीराइटर, you get this for free on top of the insane value that you are getting, on top of the 90% discount that you are getting, ठीक है माशाल्लाह। और उसके अलावा फिर हमने Amazon कॉपी राइटिंग का भी एक लेक्चर ऐड कर लिया। नुमान इज एन एक्सपर्ट माशाल्लाह, बड़े अरसे से कॉपी राइटिंग कर रहे थे, हमारी कम्युनिटी का भी हिस्सा थे, तो हमने कहा वाई नॉट,
मैंने कहा नुमान हमें अमेज़ॉन भी सिखा दो। ठीक है जी, तो नुमान ने अमेज़ॉन भी हमें उस पे भी लेक्चर दिया, ये भी मुफ्त है। ठीक है, दिस इज द वैल्यू दैट यू आर गेटिंग। अच्छा, मजे की चीज देखो, आई अंडरस्टैंड कि यार हालात हमारे इस तरह के हो गए हैं, तो वो पहले फिर मैंने उसको 60,50,000 से कम किया, 90% प्राइस उड़ा दी। मैंने उसको फिर और कम किया, 7% और कम किया उसको मैंने। दिस मीन्स यू गेट ऑल ऑफ दिस एट अ टोटल 97% डिस्काउंट, विच मीन्स प्राइस रिवील करूं जी। अच्छा, मुझे एक मैसेज आया अभी स्टूडेंट का, देखो मैं आपको मजे से पढ़ाता हूँ। बॉस आई एम रेगुलरली मेकिंग 3 लाख से 3.5 लाख पर मंथ। अभी अभी मैसेज आया फ्रॉम कंटेंट, जस्ट चेक कॉपी डबल ट्रिपल। बिल्कुल जी बिल्कुल, हाँ जी रिवील करूं, आपके सामने लाइव सक्सेस स्टोरी आ गई। चलें जी, हो जाए मुकाबला। ये देखें जी, दिस इज द अमाउंट यू गॉट टू इन्वेस्ट, 60,000 इफ यू पे इन फुल और 70,000 इफ यू पे इन इंस्टॉलमेंट्स। दो इंस्टॉलमेंट्स हैं 35,000 की दो। ये आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट होगी इस प्रोग्राम के लिए। एंड आपको इसके कंपैरिजन में वैल्यू, कम्युनिटी, सक्सेस स्टोरीज, वो सब चीज़ें जो हैं वो आपके सामने हैं। और इसके लिए कुछ फॉर्म्स वगैरह हैं, और इसमें आपको बोनस भी मिलता है कि जो पहले 5 लोग जो साइन अप करते हैं, फीस जमा कराते हैं और उसमें इन्वेस्ट करते हैं अपने ऊपर, तो दे गेट अ चांस, उनकी 30 वो प्रोग्राम में भी आते हैं और मेरे साथ एक 30 मिनट की उनकी लाइव 1-on-1 सेशन भी हो जाता है, तो उनका ये उनसे फ़ायदा होता है। तो 6.5 लाख से मैं 16 मॉड्यूल ऐड करके 90% प्राइस घटा के 7% और घटा के फिर मैं इधर आया हूँ। ठीक है, और ये मैं फॉर्म, दिस इज द फॉर्म, आई विल बी शेयरिंग दिस इन द कमेंट्स। मैंने कमेंट में ये पोस्ट कर दिया है आपके लिए फॉर्म, इसको फिल आउट कीजिए। इसको फिल आउट कीजिएगा। माहीन वो और है जिसकी आप बात करें, दैट इज फॉर 4 आवर्स ओनली। दिस इज अ 2 मंथ प्रोग्राम, नो फिजिकल क्लासेस। मैं फिजिकल नहीं होता हूँ किसी के साथ, जस्ट अ वेरी बैड जोक आई गेस। यार वो 4 घंटे के 2 महीने का। ठीक है जी, दिस इज द फॉर्म दैट यू हैव टू फिल। ये सारा फॉर्म है, इसके अंदर ये आपको मैं फॉर्म दिखा भी देता हूँ। फॉर्म ही मैं यूँ करके बैठा हूँ। ये जी आपको फॉर्म फिल करना है, आपका नाम, ये इस पे फीस है, इसको 60,000 कम से कम लिखेंगे कि आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हो। हर किसी की एप्लीकेशन अप्रूव नहीं होती, अगर हर किसी की करनी है तो फिर हर कोई कॉपीराइटर नहीं बन सकता भाई। तो हमें वो देखना पड़ता है कि किसी को फ़ायदा भी होगा या नहीं। ऐसे तो नहीं ना आ जाओ जी आ जाओ, इस तरह नहीं होता। ये है जी 60 के इंशाल्लाह। ठीक है जी, ये सारा आपको वर्कशॉप में हो तो इसको येस पे चेक कर देना। और दिस इज़ व्हाट यू गेट, ये सारी इस पे डिटेल दे दें। और मैं दोबारा इस प्रेजेंटेशन पे आना चाहूँगा। क्या होगा, ये फॉर्म आपको मैंने शेयर कर दिया, चैट में मैं दोबारा भी कर देता हूँ। दिस इज़ अ लिमिटेड टाइम ऑफर जी। हाँ, इस फॉर्म को फिल करें। व्हाट आई विल डू इज़ मैं भी ग्रुप में जाके एक पोस्ट भी लगा देता हूँ, अपनी प्रोफाइल पे भी लगा देता हूँ, ताकि आप उसकी पोस्ट के कमेंट में ही मैं ऐड कर दूंगा ये लिंक। और फिर आपके सवालों के कुछ जवाब देने हैं मैंने, वो भी ज़रूरी हैं। कोहोर्ट 10 फॉर्म के नाम से कोहोर्ट 10 रजिस्ट्रेशन फॉर्म इन द कमेंट्स, उस नाम से मैंने एक पोस्ट लगाई है अपनी प्रोफाइल पे, उस पर आप जाइए, उसके कमेंट में ये फॉर्म मौजूद है। अगर आपको यहाँ चैट से नहीं मिल रहा तो वो फॉर्म ले लीजिए। ठीक है जी, इसी तरह से मैं ग्रुप में भी पोस्ट कर दूंगा और उधर भी।
फॉर्म लिंक जो है वो मेरी प्रोफाइल पे मैंने अभी रिसेंट पोस्ट लगाई है, एक तस्वीर, उस तस्वीर के कमेंट्स में। जी हाँ, सेल्स पेजेस, सेल्स, हर चीज़ में लगी, हर चीज़ बताई जाती है, ठीक है। आप फिल आउट करेंगे, आपको मेरी टीम कॉल करेगी, आप अपनी इन्वेस्टमेंट जो भी है आपने वो सबमिट करानी है, और फिर आपको फिर क्लासेस और सारी डिटेल शेयर कर दी जाएंगी, ठीक है। और दिस ऑल्सो कम्स विद 15-day सेटिस्फैक्शन गारंटी, जस्ट इन केस आपको मेरी शक्ल पसंद नहीं आती या मेरी कम्युनिटी पसंद नहीं आती है, वट एवर रीज़न, इट हैज़ टू बी अ जेन्युइन रीज़न। और ये नहीं कि भाई मेरी टांग निकली है, मैं हॉकी का बहुत अच्छा प्लेयर था, इस तरह की कोई रीज़न नहीं। जेन्युइन रीज़न है तो यू गेट योर मनी बैक। और मैं आपको अब रिकैप देने लगा हूँ। ये सारे मॉड्यूल्स, बेसिक्स, रिसर्च इनटू कॉपी, अटेंशन, क्लोजिंग, हर एक कॉपी टाइप, फाइवर, अपवर का पूरा लेक्चर, कॉपी मार्केट की कंकर उसको किस तरह करना है, नगेट्स ऑफ गोल्ड वाला लेक्चर, पोर्टफोलियो का लेक्चर, माय बेस्ट सैंपल लेक्चर, मेकिंग मिलियंस ऑन फ्रीलांसर का लेक्चर, कोल्ड पिचिंग का लेक्चर, एआई का लेक्चर, इम्प्लीमेंटेशन कॉल्स, राइटिंग लाइक अ नेटिव का लेक्चर, लिंक्डइन का लेक्चर, रैपर्ड बिल्डिंग सल्वा का जो मेथड है वो, एडिटिंग का लेक्चर, 3 हैक्स का लेक्चर, इस्लाम की वर्कशॉप, अमेजोन के बोनसेस, और क्या, और को मेरे लाइक, ये सब कुछ यू गेट। ये फॉर्म है दोबारा 60,000। लेक्चर जो है वो हर वीकेंड पे मैं मौजूद होता हूँ आप सबके सामने, और कभी Q&A हो जाता है और लाइव भी हो जाता है। इट इज़ अ मिक्स्ड हाइब्रिड है, बट मोस्ट ऑफ द टाइम फॉर 10th कोहॉर्ट देयर इज अ चांस के हम उसको वीकेंड पे हम लोग मौजूद हुआ करेंगे सारे, और हम उसको डिस्कस करेंगे, और मैं लाइव सैटरडे संडे दोनों आऊँगा। कभी लेक्चर हुआ करेगा, जो कोर है ना हमारे 3-4 मॉड्यूल्स हो सकता है उन पे लेक्चर होगा लाइव, बाकी हम रिकॉर्डेड करेंगे, या अदर वे अराउंड भी हो सकता है, डिपेंड करता है स्टूडेंट्स की क्या रिक्वायरमेंट है। आई एम वेरी फ्लेक्सिबल विद दैट। और दिस इज फॉर पीपल हु आर रिसोर्सफुल इन अ वे। देखो, यू आइदर स्पेंड टाइम, आप किसी चीज़ पे टाइम लगा के खुद करते हो, या यू इन्वेस्ट इन योरसेल्फ, ठीक है। इफ यू सी द वैल्यू you will get it. If you don't see the value, it is okay. आपको अल्लाह कहीं और से, इस मेरा चैलेंज है वैसे, इस तरह की वैल्यू कोई आपको कहीं से मिल जाए तो मुझे बता देना, कहीं गोरों से, कहीं पाकिस्तानियों से, कहीं से भी मिल जाए कोई कॉपी राइटिंग में, इस प्रोग्राम में इस तरह की वैल्यू। और मज़े की बात आपको मैं बताऊं, वी हैव एन एक्सपर्ट ऑन बोर्ड, मार्क किंगटन, जो कि आपकी असाइनमेंट्स देखता है, आपकी असाइनमेंट पे फीडबैक आपको एक गोरा ही देता है, ठीक है। तो उससे आपका बहुत ज़्यादा लेवल बन जाता है, ठीक है। अगले 24 घंटे में आपको कॉल आ जाएगी, जो भी फॉर्म फिल कर रहा है 24 से 48 घंटे में, और यू विल गेट टू एनरोल इन दिस। कुछ सवाल हैं तो सवाल पूछें प्लीज। यकम से स्टार्ट हो जाएगा इंशाल्लाह। मेरा तो आइडियल गोल है यकम से करने का, लेकिन हो सकता है हम ऊपर नीचे एक आधे दिन हो जाए। प्रोग्राम से रिलेटेड जो भी सवाल हैं वो आप मेरे से पूछेंगे। तला आपने वैल्यू नहीं देखी, एडिशंस नहीं देखे, चेंजेस नहीं देखे, ब्रो ऐसे थोड़ी होता। उर्दू में मुश्किल है जी, उर्दू में मैं कॉपी राइटिंग पाकिस्तान में भी मार्केट डेवलप नहीं हुई है, यहाँ पे वो करनी पड़ेगी। क्लासेस का जो सीन है वो हम लोग अमूमन 7 बजे करते हैं, 7:30 बजे, लेकिन ये होता है कि स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस करके हम लोग फिर कोई ना कोई फाइनलाइज कर लेते होते हैं। 2 महीने का प्रोग्राम है ये। व्हाट इज़ द लेवल ऑफ इंग्लिश? इसमें अबव एवरेज हो तो बहुत अच्छी बात है। इसमें अगर आप अबव एवरेज, अगर आपकी इंग्लिश है लिखने वाली, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा इस प्रोग्राम का। आई विल नॉट रिस्पॉन्ड टू दिस क्वेश्चन अफशान, क्योंकि दिस इज़ नॉट अ रेलिवेंट क्वेश्चन, इस वजह से नहीं। आई वुड रिकमेंड कि यू शुड, अगर आप कर सकते हो तो इसको डेफिनेटली फ़ौरन कर लो, वरना इधर उधर घूम फिर के फिर आना इधर ही है। बात ये है, और कोई बात नहीं है। दिस इज़ नॉट मी बीइंग कॉकी, दिस इज़ मी शेयरिंग द राइट थिंग, कि घूम फिर के इधर ही आना पड़ेगा, तो फिर अभी आ जाओ। कॉपी राइटिंग वर्कशॉप की जो फीस है वो इसमें एडजस्ट हो जाती है। आइडियली राफिया 1 अप्रैल से हमने क्लासेस स्टार्ट कर देनी है।
सतह की अंग्रेजी हो above average. Newbies or learners should go out there on YouTube, try to figure it out on their own. इसमें कोई मसला नहीं है. मेरे चैनल पे 100 वीडियोस हैं यार, वो देख लो. अब फिर दूसरे काशिफ, आप देखो, आप लोग डायनामिक्स भी समझो ना इंडस्ट्री की. मैं यहाँ पे 10,000 पे ये दे दूं आपको, इतनी वैल्यू, मैं कहूँ कि जी मैं तो हुई मलंग, मैंने दे दिए जी. फिर आप ही लोग कहोगे कि इसने इतने लोगों को प्रोग्राम दिया है, अब हमारा कंपटीशन बन गया. कहोगे ना आप लोग ही. लिहाजा बहुत सारी चीज़ों पे सोच समझ के हमने फैसले करने होते हैं. ऐसे नहीं बस अपनी मर्जी से उठे फीस रख दी. रोज नहीं होगी, सिर्फ सैटरडे संडे. जी हाँ, मैं हूँगा जो सही, मेरी मेंटरशिप है. रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल होंगी, आपको एक पोर्टल दिया जाता है जिस पे आपके लेक्चर्स मौजूद होते हैं. आप लाइव उसको Q&A वाले में लाइव आके लाइव करना है, लाइव कर लो, वरना जाके सुकून से अपना पोर्टल पे देख लो जब मर्जी. मैंने निज़ार टोल्ड द डेट ऑलरेडी. अच्छा कंप्यूटर होना चाहिए और इंटरनेट. नहीं, मैं किसी को रिकमेंड नहीं करूँगा कि वो कोई किसी की चीज़ बेचे, कोई घर वालों की कोई चीज़ बेचे, कोई अपनी चीज़ बेचे. आई डू नॉट रिकमेंड दिस. मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ कि आप कुछ चीज़ बेच के करें. ठीक है, जो रिसोर्सफुल है, जो दे थिंक दे कैन डू दिस, जिनको लगता है कि वैल्यू है, वो कर लें इसमें इन्वेस्ट. अगर किसी को कोई चीज़ बेचने की ज़रूरत पड़ रही है तो प्लीज़ जी, अल्लाह माफ़ करे. ओनली रेलेवेंट सवाल प्लीज़. सारा, आई एम नॉट श्योर कि वो कंसर्न है. मैं खुद मौजूद होता हूँ. 10वां कोहोर्ट है. दिस इज समथिंग वी बीन डूइंग. 10 कोहोर्ट कर लिया अब हमने, तो वी नो व्हाट वी आर डूइंग. तो आप वो बेफिक्र, उसकी फिक्र किए बगैर हैं. इफ यू आर बैड एट राइटिंग, आई डू नॉट रिकमेंड दिस टू यू ब्रो. ऐसे मैं आपसे कह दूँ हाँ जी आ जाओ, आप आ जाओ, और फिर जिशान आप रिकॉर्डिंग दे सकते हो, रिकॉर्डेड भी होंगे. जी हाँ, इफ़ यू आर करंटली इन सेल्स, तो कॉपी राइटिंग से अच्छी सेल्स कोई नहीं सिखा सकता आपको. सैटरडे संडे क्लासेस फॉर 2 months. पेमेंट डेडलाइन क्या है? जब आप फी में इनरोल करते हो, उसमें रजिस्टर करते हो, आपको कॉल आती है, उसकी 3 दिन की डेडलाइन होती है. व्हाट इज द वे? ऑलरेडी शेयर्ड द वेज टू गेट क्लाइंट्स. फाइवर, अपवर्क. प्रोग्राम में 7 डिफरेंट तरीके हैं क्लाइंट हंटिंग के. इसी वजह से तो आपने देखा है इतने हमारे स्टूडेंट सक्सेसफुल हैं. यकम से क्लास स्टार्ट है. इराश, वकास को दोबारा मैसेज कर दें. बिजी है वो, फैसलाबाद गया, कज़न की शादी है उसके. आखिर वो भी इंसान है यार. देख लो सेराटो इन्फिनिटी भाई या बहन, जो भी हैं आप, कंपेयर करो ना, वैल्यू कंपेयर करो कि वो कैसा जो भी है. साबा बोराजाए, पता नहीं क्या नाम है, सॉरी ऐसे प्रोनाउंस नहीं हो रहा. तो वो आपसे किस लेवल पे इंटरेक्ट कर रहा है, क्या वो किस तरह का सेशन है, इसमें वैल्यू देखो ना. मुझे नहीं लगता कि ये कोई इसमें सोचना चाहिए कि चीज़ है. ये तो बड़ा नो ब्रेनर है यार. हो जाएगा इराज, सब्र करो. जी हाँ, प्रोफाइल हर चीज़ सब तैयार की जाती है. When can I start earning after joining? This is a question that depends upon the individual themselves. ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको 1 साल लगा पैसे कमाने में क्योंकि वो सोते रहे. ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने फ़ौरन फ़ौरन कमा दिए. हाँ, वो जो खातून हैं जिन्होंने 6.5 साढ़े 3 लाख कमाए हैं, वो हमारे 5 महीने पहले कोहोर्ट में आई थी. ठीक है, उससे पहले वो 1 लाख कमा रही थी, यानी वो पहले राइटिंग कर रही थी. ठीक है, इसी तरह से जो भी कल सक्सेस स्टोरी पोस्ट हुई है, वो पहले आई गेस नहीं कर रही थी राइटिंग. उसको भी 5 से 6 महीने में. तो नसीब है, हो सकता है आपको, नसीब है यार हर बंदे का. लेकिन ये मैं आपको इस चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ कि हमारी कम्युनिटी में जो भी बंदा काम कर रहा है एक्टिवली, उसके पास क्लाइंट है, उसके पास काम है. एक स्टूडेंट है जिसको मसला आ रहा है, उसके साथ मैं आजकल काम कर रहा हूँ. एक स्टूडेंट, जितने भी कोहोर्ट्स हैं, एक स्टूडेंट है जिसको क्लाइंट हंटिंग में मसला हो रहा है. बाकी कोई एक भी ऐसा बंदा नहीं है, एक भी, जो काम कर रहा है और उसको क्लाइंट ना मिल रहा. और दिस इज मी बीइंग ट्रांसपेरेंट विद यू. फॉर्म जल्द से जल्द फिल कर दें, मैंने फिर बंद बुंद कर देना, फिर आपने कहना है कि सर फॉर्म कहाँ है.
لیپ ٹاپ ہی نہیں ہے آپ کے پاس, نہیں بھائی لیپ ٹاپ پہلے لو, اپنے آپ کو سیو ہی تو بناؤ. آپ کو لیپ ٹاپ ہی نہ چلانا آتا ہو, کورس کر کے کیا کرو گے؟ ایسے نہیں کرنا. کتنے سادے اور اچھے لوگ ہیں یار ہمارے. بہت سارے اسٹوڈنٹس فرام ابراڈ ہیں, اور ابراڈ والوں کے تو زیادہ مزے ہیں, ان کے وہاں پہ اکاؤنٹس اور طرح کے بنتے ہیں, پیمنٹ میتھڈس کا مسئلہ نہیں ہوتا, وہ تو زیادہ پیسے کماتے ہیں. اٹ از اے ویری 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 بینیفیشیل. ثنا بھی باہر سے ہیں, سلوا بھی باہر سے ہیں, وہ دونوں پاکستان میں نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو ماشاء اللہ ان کی سکسیس اسٹوریاں پوسٹ ہوئی ہیں. یار میری پروفائل پہ لنک ہے بھائی, میری پروفائل پہ فارم کوہورٹ 10 رجسٹریشن فارم ان کمنٹ کے لکھا ہوا ہے, اس کو نا بمپ بھی کر دینا پلیز, تاکہ جو نہیں دیکھ سک رہے وہ بھی دیکھ لیں. اور میں نے گروپ میں بھی پوسٹ کر دیا. سوال پوچھ لیجئے پلیز اپنا, پھر مجھے اجازت دیجیے. میری پروفائل پہ دیکھ لیں بھائی لنک.